अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका मेज़बान कासिम मुनीर, आप देख रहे हैं एशिया टुडे न्यूज़। निशाद नई प्रोग्राम के साथ आपका मेज़बान हाज़िर खिदमत है। नाज़रीन, आज का जो हमारा मकसद है, मौजूदा जो सियासी अदम इस्तेकाम और मौजूदा हुकूमती और दीगर जो मामलात हैं उन पर हम जो है आज बहस मुबाहसा भी करेंगे, तज्ज़िया भी करेंगे। और हमारे साथ जो समाजी शख्सियत मौजूद हैं इस वक्त, उनका नाम है मलिक इमदाद, जो कई बैरून ममालिक के दौरे भी कर चुकी हैं और उन्होंने बड़े पैमाने पर कई किस्म के कारोबार जो हैं वो बैरून ममालिक में किए। लाखों करोड़ों रुपए जो है इन्वेस्ट पाकिस्तान के अंदर नहीं किए। इसकी क्या रीज़न है? मौजूदा जो हालात हैं वो दुरुस्ती की सिमत आते हुए दिखाई नहीं देते। इन सब के पीछे क्या मुराकात हैं, ये जानने के लिए आज हमारे साथ जो मेहमान शख्सियत मौजूद हैं, मैं आज के प्रोग्राम में मलिक इमदाद साहब को वेलकम कहता हूँ। अस्सलाम वालेकुम मलिक साहब। मौजूदा हुकूमत और सियासी अदम इस्तेकाम की जो वजह है, ये क्या सूरत हाल है कि आपने तकरीबन बैरून ममालिक के बहुत सारे जो हैं वो दौरे भी किए और करोड़ों रुपए का जो बिज़नेस है आपका वो बैरून ममालिक में है। पाकिस्तान के अंदर जो है वो आप कारोबार न कर सके, नौजवानों को फ़ायदा न दे सके, इसकी वजह क्या है? शुक्रिया कासिम मुनीर साहब, मैं मशकूर हूँ कि आपने मुझे दावत दी अपने चैनल एशिया न्यूज़ में। आपने क्वेश्चन मुझसे किया है कि मौजूदा हुकूमत और सियासी अदम इस्तेकाम जो पाकिस्तान में चल रहा है, तो करोड़ों रुपए इन्वेस्टमेंट जो पाकिस्तान में यहाँ से हमने बैरून मुल्क शिफ्ट किए हैं, उसकी वजह यही है कि हमारे मुल्क में जो सियासी अदम इस्तेकाम है उसमें लीडरशिप का फुकदान है। तो मलिक साहब ये बताएंगे जो सियासी अदम इस्तेकाम को हम पिछले तकरीबन 77 ईयर पाकिस्तान को बने हुए हो गए हैं और तकरीबन 70 साल से हम देख रहे हैं लीडरशिप का जो फुकदान है वो पेश आ रहा है, हालात दुरुस्त नहीं हो रहे। अब हम उस दलदल में फंस चुके हैं जहाँ से निकलना नामुमकिन दिखाई दे रहा है। तो ये कौन ठीक करेगा आखिर? हाँ कासिम मुनीर साहब, आपने अच्छा क्वेश्चन किया। उसकी वजह ये है कि मैं समझता हूँ कि हमारे जो लीडर हैं उनको एक पेज पे आना चाहिए और बामी इत्तेफाक राय से ये सारे मामला। तो ये बामी इत्तेफाक और एक पेज पर कौन लाएगा? मैं लाऊंगा, आप लाएंगे, कौन लाएगा? इन जो हमारे आला शख्सियत बैठी हुई हैं, लीडर बैठे, 24 करोड़ से ज़ायद जो है हमारी आवाम है। हमारा मुल्क अल्हम्दुलिल्लाह तमाम जो अल्लाह की तरफ से मादनियात हैं वो मौजूद हैं, मौसम मौजूद हैं, इंसान जो है उसके तमाम रंग नस्ल हर चीज़ मौजूद है, लेकिन उसके बावजूद कौन यहाँ पर क्या लाएगा, किस तरह लाएगा? कासिम साहब, फर्स्टली तो मैं ये कहूँगा कि हमारे मुल्क में जो अदम इस्तेकाम है उसकी वजह यही है कि एक तो लीडरशिप का फुकदान है, दूसरा इल्ट्रेसी है और हमारे जो लीडर हैं इनके ज़ाती मफादात हैं जिनको वो अपने मफाद के लिए हम गरीब लोगों का इस्तेमाल कर रहे हैं। और कामर्स इसीलिए हमारी मैशियत बैठ गई है कि कामर्स के जितने भी बड़े बड़े कामर्स के लोग थे वो यहाँ से माइग्रेट कर गए हैं बैरून मुल्क। उन्होंने अपनी इंडस्ट्रियाँ यहाँ से शिफ्ट कर दी हैं। उसकी वजह यह है कि हमारी जो लीडरशिप में इल्ट्रेसी। तो अब उनको जो बाहर शिफ्ट हो गए हैं कारोबारी हज़रात, उनको वापस कैसे लाया जा सकता है? क्योंकि मौजूदा जो सूरत हाल है वो भी हमें बड़ी गंभीर दिखाई दे रही है। एक जो सियासी जमात है जिसका नाम है PTI, वो मुसलसल उनकी तरफ से अपने जो उनके लीडर हैं इमरान खान, जो साबिक वज़ीर आज़म भी हैं, वो जेल में बंद हैं और वो वहाँ से कोई कॉल या मैसेज चलाते हैं तो उसका भरपूर जो है वो आवाम जवाब देती है। तो इस अदम इस्तेकाम को कैसे रोका जा सकता है या कैसे दुरुस्त किया जा सकता है? मैं समझता हूँ कि अदम इस्तेकाम को उसी वक्त रोका जा सकता है कि जब मजहबी हमारे सियासी, मजहबी और दूसरे जो तमाम मकतबा फ़िक्र के लोग हैं उनको एक भी इत्तेफाक के साथ आना चाहिए और मिल बैठ के इस मुल्क के बारे में सोचना चाहिए। हमारे मुल्क में किसी चीज़ की कमी कोई नहीं है, अल्लाह पाक ने बहुत सारे वसाइल दिए हुए हैं। जब तक हम इस मुल्क के लिए सिंसियर नहीं होंगे तब तक ये मुल्क आगे नहीं चल पाएगा। हमारे अपने ज़ाती मफादात ख़त्म नहीं होते हैं। हमने चंद पैसों की खातर इस मुल्क का बेड़ा गर्क कर दिया और मुल्क हमारा दिन ब दिन दलदल में फंस रहा है। सियासी लीडरों का किरदार हमने हमेशा यही समझा, आवाम तक यही मैसेज आया कि वो कमज़ोर है। फ़ौज ने बड़ा अहम किरदार अदा करने की कोशिश की लेकिन उनका किरदार भी कहीं हमें जानदार दिखाई नहीं दिया। इसकी क्या वजह है?
دیکھیں جی ہم تنقید تو بہت کرتے ہیں فوج کے بارے میں. اگر دیکھا جائے تو ہماری فوج کی قربانیاں بہت ساری ہیں, ان کو ہم نے رائے گاں نہیں سمجھنا چاہیے, اپریشیٹ کرنا چاہیے. ہمارے شہداء نے قربانیاں دی ہیں, اور قربانیاں ہمیشہ جو میجر سے صوبیدار تک ان لوگوں نے دی ہیں. اوپر جتنے ہمارے کچھ اعلیٰ افسران بیٹھے ہوئے ہیں ان کو بھی سوچنا چاہیے کہ ان کی قربانیاں رائے گاں نہیں جاننی چاہیے. اچھا, ہمارے ملک کا سب سے بڑا المیہ یہ ہے, کوئی بھی سیاسی جماعت آئی ہے اس نے ایک خاص بیانیہ جو ہے اسے بیچا ہے. عمران خان ہے, انہوں نے جب سٹارٹ لیا تو 126 دن کا دھرنا دیا, اس میں نوجوانوں کو کیش کیا گیا, نوجوانوں کو ایک نیا تھیم, نیا نعرہ, ریاست مدینہ, کئی قسم کے نعروں کے ساتھ ایک گونج دکھائی دی کہ پاکستان درستگی کی طرف جا رہا ہے. لیکن وہ ایک ایسا 2017 سے لے کے ابھی تک کا جو ٹنیور جا رہا ہے, اس میں ہم نے سوائے نقصان کے کوئی فائدہ حاصل نہیں کیا. تو اس کی کیا وجہ ہے؟ حالانکہ اس وقت بھی پی ٹی آئی پاکستان کی مقبول ترین سیاسی جماعت ہے, لیکن اس کے ہاتھوں جو پاکستان کا سیاست کا شیرازہ بکھیرا گیا اور جو ٹکڑے سیاست کے ہوئے وہ ہم اگلے 100 سال درست نہیں کر سکتے. تو اس کی کیا وجہ ہے؟ قاسم صاحب بڑا اچھا کویشچن کیا آپ نے. میں سمجھتا ہوں کہ عمران خان کو جب ووٹ دی گئی ہے تو اس کے ویژن پہ دی گئی ہے. لوگوں کی اور نیو جنریشن کی اس نے بڑی ذہن سازی کی ہے, اور اس کے قول اور فعل میں سمجھتا ہوں بہت تضاد ہے. جو کچھ کہا گیا وہ ڈیلیور نہیں کیا. تنقید اس نے بہت کی ہے, اور اس کا امپیکٹ ابھی تک ہم خود بھگت رہے ہیں. لیکن اگر دیکھا جائے کہ ابھی تک عوام کے اندر وہی فضا قائم ہے, عمران خان, پی ٹی آئی, یہ چینجنگ آ جائے گی, تو چینجنگ تو نہیں آئی. ہمارے قرضے کتنے بڑھ گئے ہیں, ہمارے ملک میں جو موجودہ صورتحال چل رہی ہے, اور شریف بندہ کدھر جائے؟ جو سفید پوش لوگ ہیں وہ تو کسی کے آگے ہاتھ بھی نہیں پھیلا سکتے. دن بدن ہماری عوام بے سری ہے, اور کوئی آواز اٹھانے کے لیے تیار نہیں, اور کوئی سننے کے لیے بھی تیار نہیں ہے. اچھا ملک صاحب, یہ چونکہ اسلامی ملک ہے, ہم اپنا 1956-1973 کا جو آئین دیکھتے ہیں تو اس میں واضح طور پر یہ ہے کہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا جو سلسلہ ہے وہ یہاں پہ نافذ ہونا چاہیے, اسلامی قانون ہونا چاہیے. تو کیا اگر یہاں پر اسلام جو ہے پریکٹیکلی نافذ ہو تو یہ تمام بیماریاں, تمام خامیاں جو ہیں وہ درست نہیں کی جا سکتی؟ اصل میں اس ملک کو, بلکہ اس کائنات کو اللہ پاک نے تخلیق کی ہے, تو محمد علی محمد پہ کروڑوں درود و سلام اطہار گرانا ہے. تو ہم صحیح معنوں میں فالور نہیں ہیں. جو آسانیاں ہیں قرآن مجید فرقان حمید میں اللہ رب العزت نے ہمیں فرمائی ہیں وہ تو ہم لے لیتے ہیں. ادروائز ہمارے جتنے بھی رسم و رواج ہیں وہ سارے اسلام کے مطابق نہیں ہیں. تو یہ چیزیں بھی لمحہ فکریہ ہے ہمارے لیے. ہمارے مذہبی جو اسکالر ہیں ان کو بھی چاہیے کہ پراپر ہمیں. آپ یہ سمجھتے ہیں کہ علماء کا کردار جو ہے وہ مشکوک بھی ہے اور انتہائی کمزور بھی ہے؟ میں کہہ سکتا ہوں. ناظرین, آج کا جو ہمارا پروگرام تھا وہ پاکستان کے اندر جو حکومت تھی اور سیاسی جو عدم استحکام تھا اس حوالے سے, لیکن مرکزی جو ہمارا خیال ہے وہ یہی نکلا پروگرام کا کہ ہم چونکہ اسلامی ملک میں رہتے ہیں اور 99% جو یہاں کی آبادی ہے وہ اسلام پسند ہے اور مسلمانوں پر محیط ہے, تو ہمیں اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے راستے پر گامزن ہونا ہوگا. یہی ہمارے لیے کامیابی کا زینہ اور راستہ ہے. ہمارے ساتھ موجود تھے آج کے سماجی شخصیت ملک امداد صاحب جو بیرون ممالک سے تشریف لائے تھے, اور ان کی جو باتیں ہیں وہ کڑوی ضرور ہیں لیکن وہ سچ پر مبنی ہیں. اسی کے ساتھ اپنے میزبان قاسم منیر کو اجازت دیں, اور پروگرام دیکھ کر رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. نیکسٹ پروگرام میں انشاءاللہ مزید جو حالات اور واقعات ہیں اس کے لیے ہم آپ کے ایشیا ٹوڈے نیوز کے حوالے سے ہم پروگرام جو ہیں وہ کریں گے. ہمارے ساتھ رہیے گا. اللہ حافظ.